अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सबके लिए बहुत सानियाँ पैदा करें और आप दूसरों के लिए सानियाँ पैदा करें। आज हम बात करेंगे, काफ़ी दोस्तों ने मुझसे क्वेश्चन किया कि हॉलैंड के बारे में बताएं। मेरे दोस्तों, हॉलैंड यूरोप में बहुत बेस्ट कंट्री है, हर लिहाज से बेस्ट है। छोटा कंट्री है लेकिन बहुत ज़बरदस्त कंट्री है। तो अगर आप असाइलम के बारे में बात करेंगे, अगर आप आकर असाइलम करना चाहते हैं तो हॉलैंड जो है वो यूरोप में इस टाइम तो बेस्ट जा रहा है। उसकी वजह ये है कि इसका केस का फैसला करने का दुरानिया टाइम बहुत कम है। अगर आप जेन्युइन हैं, आपके पास एविडेंस है, आपके पास सबूत हैं, तो ये साल से डेढ़ साल से 2 साल मैक्सिमम में आपका केस का फैसला कर देगा। अगर आप जर्मनी को देखेंगे, जर्मनी कोई शक नहीं कि 3 साल 5 साल 7 साल 8 साल लगा दे। अगर फ्रांस में जाएंगे तो फ्रांस तो रिजेक्ट ज़्यादा करेगा और उसके बाद कह रहे टाइम भी काफ़ी लग जाएगा। अगर आप बेल्जियम में जाएंगे तो बेल्जियम में भी जर्मनी से बेहतर है लेकिन फिर भी टाइम लग जाता है। लेकिन हॉलैंड इस टाइम यूरोप में सबसे बेस्ट कंट्री असाइलम के हवाले से है कि अगर आप इसमें जाके असाइलम करते हैं तो इसका जो मेन कैंप है ट्रैपल, आप उधर जाके असाइलम करेंगे। हॉलैंड छोटा कंट्री है, उसका जो एक मेन कैंप है उसका नाम है ट्रैपल। उसके स्पेलिंग आगे पीछे होते हैं लेकिन उसका नाम ट्रैपल है। आपने उधर जाके असाइलम करना है, आपने एविडेंस वगैरह देने हैं अपने जो भी है। आपकी 8 10 12 दिन के बाद एक प्रोटोकॉल आएगी जिसे ट्रैवल प्रोटोकॉल कहते हैं, और वो ट्रैवल प्रोटोकॉल में आपसे पूछा जाएगा कि आप कैसे आए हैं, कि हॉलैंड में आप लीगल आए हैं, इलीगल आए हैं, आप बाय रोड आए हैं, बाय एयर आए हैं, आप कैसे आए हैं। और एक बात मैं बार बार कहता हूं अपने सुनने वालों को कि उनकी ट्रैवल प्रोटोकॉल कहते हैं, छोटी प्रोटोकॉल कहते हैं, फर्स्ट प्रोटोकॉल भी उसको कहते हैं। उसमें उनका मकसद ये होता है कि वो उस बंदे तक पहुंचे जो आपको लेके आया है। वो असल में एजेंट का नाम, एजेंट का एड्रेस या एजेंट का आईडी वगैरह पहचानने की कोशिश करते हैं। आपको बार बार इस चीज पे रेज करते हैं कि आप बताएं कौन है, कैसे है, कौन कद उसका क्या था, क्या पहना था, कैसे था। और अगर आप उनको ये कह दें कि मैं एयरपोर्ट पे मुझे एजेंट लेके आया है, तो कई दफा वो उस फ्लाइट का वीडियो निकाल के भी देखते हैं कि आपके साथ कौन सा बंदा था। ऐसे वाकयात हुए हैं। अगर आपने कह दिया कि मुझे एजेंट लेके आया है, तो इसलिए मैं कहता हूँ झूठ ना बोलें, कम बोलें, बल्कि ना बोलें। अगर आपने ऐसे हवा में छोड़ दी कि मैं एक एजेंट के साथ आया हूँ, उसने काला टाई कोट पहना है, ऐसे बाल थे, ये है, कई दफा वो उससे जो फ्लाइट आपने बताई है उसकी वीडियो निकाल लेते हैं और वो पूरी उस पर सर्च करते हैं। इसलिए वो जो छोटी प्रोटोकॉल है, जो ट्रैवल प्रोटोकॉल, उसमें उसने आपकी आईडी जो है वो कंफर्म करनी होती है और जो आपको लेके आया है उसकी आईडी भी कंफर्म करने की कोशिश करते हैं। अगर आप ये कह दें कि मैं एजेंट के थ्रू आया हूं, अगर आप ये कह दें मैं लीगल वीजा लेके खुद आया हूं, फिर तो ठीक है, उनके पास एम्बेसी में पीछे सारा रिकॉर्ड होगा किसने खुद वीजा हासिल किया है। उसके बाद ट्रैपल के बाद अगर आप कोई अपना एविडेंस वगैरह नहीं देते, अगर आप अपना आईडी नहीं देते, अगर आप अपना पासपोर्ट नहीं देते, तो आपको बूडन भेज दिया जाएगा। एक उनका नेक्स्ट कैंप है बूडन। बूडन कहते हैं हमारे जर्मन लैंग्वेज में और हॉलैंड की लैंग्वेज में बोलने में थोड़ा सा फर्क है। बूडन भेज देंगे। बूडन में आपकी दोबारा इन्वेस्टिगेशन करी जाएगी कि आप कहां से आए हैं, क्योंकि उर्दू बोलने वाले ममालिक में इंडिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, अफगानिस्तान है, और भी कई ऐसे कंट्री हैं जिनमें कहीं उर्दू बोली जाती है। अगर आप सिर्फ ये कहें कि उर्दू बोलने के बिहाफ पे आपको मान लें कि मैं पाकिस्तान से आया हूं, तो ये आप गलत कह रहे हैं या गलत सोच रहे हैं। फिर बॉर्डर में आपकी दोबारा इन्वेस्टिगेशन की जाए कि आप कहां से हैं, कैसे हैं, क्यों हैं, और आपके केस को फिर वो कह लें कि अटेंशन नहीं मिलेगी जो मिलनी चाहिए। इसलिए अगर आप जेन्युइन हैं, मैं यही कहता हूं, अगर आप हॉलैंड में आ गए हैं, आप जेन्युइन हैं, आपके पास सबूत हैं, तो आप ये सोच सकते हैं अगर जेन्युइन हर चीज है, आपकी जान को खतरा है, अपने प्रूफ मुकम्मल लेके आए हैं, फाइल लेके आए हैं, तो हो सकता है आपके 80-90% केस पास हो जाए। इससे भी ज्यादा चांस हो सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास जेन्युइन सबूत हैं और अगर आपने सब कुछ हवा में छोड़ना है, कहानी बनानी है, तो फिर इसके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता। या आप 2 नंबर सबूत लेके आए हैं
جن کی کوئی بھی انویسٹیگیشن نہیں ہو سکتی تو پھر بھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اس لیے اگر ثبوت لے کے آئیں تو جنمن لے کے آئیں. اب یورپ میں کئی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ ایف آئی آر آپ کے پاس ایسی ہوتی ہے جس کا پیچھے ریکارڈ ہی نہیں ہوتا, تو پھر اس کا جب وہ انویسٹیگیشن اپنی ایمبیسی کے تھرو کرواتے ہیں تو پھر وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور ایک بات اور کہوں, اگر ہالینڈ کی ایوریج کیس سننے کی بہت تیز ہے, پاس کرنے کی بھی بہت تیز ہے, لیکن صرف جینون ثبوت ہوں اور اس میں 2 نمبری کوئی نہ ہو, پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ کا کیس جلدی پاس کریں گے, جلدی ہیئرنگ ہوگا اور جلدی ہوگا. لیکن اس کے ساتھ آپ کو جب آپ پہلے کیمپ میں آ جائیں گے تو آپ کو جب نیکسٹ کیمپ میں چھوٹی پروٹوکال کے بعد آپ کو آگے ٹرانسفر کر دیا جائے گا, المیرے یا امسٹرڈام یا اور بہت سارے کیمپ ہیں, مجھے سب کے نام تو نہیں آتے, مین کیمپ تو ایک ہی ہے تھریپل. اس کے بعد آپ کو ٹرانسفر کیا جائے گا, آپ کو 60 یورو پر ویک کے ملنے شروع ہو جائیں گے, 60 یورو پر ویک کے. لیکن ایک بات یہاں میں مینشن کر دوں کہ ہر صوبے میں, ہالینڈ کے بھی ہر صوبے میں مختلف قانون ہے. کہیں 40 یورو ملتے ہیں, کبھی 50, کہیں 60, کبھی 70, کبھی 65 یورو ایک ویک کے ملتے ہیں. جرمنی میں منتھ کے ملتے ہیں اور ہالینڈ میں ویک کے ملتے ہیں, یہ آپ دیکھ لیں. اور کئی دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ جب دوسرے کیمپ سے آپ کو لاسٹ کیمپ میں یا لاسٹ ہاسٹل ٹائپ ایک بیرک سے ہوتے ہیں اس میں ٹرانسفر کیا جاتا ہے, جس میں آپ کی پکی ٹرانسفر ہوتی ہے. جب تک آپ کا کیس نہ پاس ہو جائے ہم اسے بولتے ہیں پکی ٹرانسفر. وہاں زیادہ تر تو آپ کو 60 سے 65-70 یورو ہی ویک کے ملیں گے. لیکن کچھ بیکورڈ یا باہر والے دور دراز کے علاقے ایسے ہیں جہاں آپ کو کارڈ ملے گا, آپ کارڈ سے صرف شاپنگ کر سکتے ہیں, آپ کو نقد پیسے نہیں ملیں گے. سننے میں کچھ کمپلینز ایسی آئی ہیں کہ ہمیں بار پیسے نہیں ملتے, نقد پیسے نہیں ملتے, ہمیں کارڈ ملتا ہے, ہم کارڈ سے شاپنگ کر سکتے ہیں. تو ایک میں ہالینڈ کی اور بہترین بات بتا دوں تاکہ ویڈیو مختصر ہو جائے, کہ ہالینڈ میں جب آپ کا کیس پاس ہوتا ہے تو آپ کی جو فیملی ہے وہ پوری جو شادی شدہ بچے چھوڑ کے آیا, میں اس کی بات کر رہا ہوں, آپ کی پوری فیملی کی ذمہ داری ہالینڈ حکومت خود لیتی ہے. وہ آپ کو کیس پاس ہونے کے بعد آپ کے گھر کی اکوموڈیشن پوری کرے گی, آپ کو گھر ڈھونڈ کے دینا, گھر کو سیٹل کرنا, آپ کی فیملی کو بلوانا ان کی ذمہ داری ہے. اگر آپ کا کیس جنمن پاس ہو چکا ہے تو اس کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ بیچولر ہیں تو کیس پاس ہونے کے بعد آپ نے شادی کی ہے تو پھر آپ نے کام کر کے اپنی وائف کو بلوانا ہے, اور وہ بھی 6 ماہ کی آپ کی سیلری سلپ لگیں گی. اس کے بعد آپ اپنی وائف کو یا اپنے میاں کو بلوا سکتے ہیں, جو کیس پاس ہونے کے بعد اپنا رشتہ کریں گے, میرج کریں گے, جو بھی کریں گے کیس پاس کے بعد. یا جب آپ نے کیس ڈال دیا مین کیمپ میں, ٹریپل میں, اس کے بعد آپ نے اگر نکاح کی ہے, آپ نے میرج کی ہے, اس کے بعد بھی آپ کو خود کام کر کے اپنی وائف کو یا میاں کو بلوانا ہوگا, یہ میں بتا دوں. اور ایک لاسٹ بات, جو شادی شدہ اپنے بچے اور فیملی چھوڑ کر ہالینڈ میں آتے ہیں وہ اپنے جو پیچھے فیملی چھوڑ کے آئے ہیں, پورے یورپ میں فاسٹ تقریباً یہ قانون ہے کہ 18 سال تک آپ اپنے بچے بلوا سکتے ہیں. لیکن ہالینڈ کا قانون سب سے تھوڑا سا مختلف ہے, آپ 25 سال تک جو آپ کے بچے ہیں وہ ان سب کو آپ بلوا سکتے ہیں, بشرطے کہ ان کی شادی نہ ہوئی ہو. ان میرڈ بچے جو پڑھ رہے ہیں یا ویسے ہیں جو 25 سال سے چھوٹے ہیں لیکن ان کے رشتہ نہیں ہوا, وہ ابھی بیچولر ہیں, وہ اپنی فیملی کے ساتھ والد یا والدہ کے سپانسر پہ ٹریول کر کے ہالینڈ آ سکتے ہیں. جو فیملی ویزا ہے اس کی ساتھ اس کی بات کر رہا ہوں, یہ بہت بڑا بینیفٹ ہے ہالینڈ میں. آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں, میں آپ کے ہر کویسچن کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں, پلیز چینل کو لائک کر دیں, سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں. پلیز چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں. آپ دوستوں کے لیے بہت مشکل سے ٹائم نکالتے ہیں, آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں, کوشش کرتے ہیں ساری انفارمیشن 100% صحیح ہو, تو آپ چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں پلیز. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بہت آسانیاں پیدا کریں, بہت آسانیاں پیدا کریں. اللہ حافظ.